बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। वेलकम टू द स्टडी ऑफ एमसीक्यूज़ के जनरल साइंस के इस इंपॉर्टेंट सेशन में आपको खुश आमदीद कहता हूं। और आज का हमारा सेशन है विटामिन्स एंड इट्स एसोसिएटेड डिजीज़, यानी विटामिन की डेफिशिएंसी से जितनी भी डिजीज़ होती हैं उस हवाले से आज का सेशन है। बड़ा ही इंटरेस्टिंग, बड़ा ही इंफॉर्मेटिव सेशन है। इंटरेस्टिंग इस हवाले से है कि मैंने ज़्यादा से ज़्यादा इंफॉर्मेशन जो विटामिन्स एसोसिएटेड डिजीज़ से हैं वो मैंने सारी की सारी जो है वो शामिल की हैं, जबकि इंफॉर्मेटिव इस हवाले से है कि इससे रिलेवेंट जितनी भी इंफॉर्मेशन हो सकती हैं वो मैंने कोशिश की है कि वो सारी इकट्ठी एक जगह की जाए, ताकि आज का सेशन देखने के बाद विटामिन्स और उससे रिलेवेंट जितनी भी डिजीज़ हैं उसको आप अच्छी तरह से अंडरस्टैंड कर लें। एग्जामिनेशन में कोई भी इससे रिलेवेंट क्वेश्चन आए या शॉर्ट क्वेश्चन आए तो आप फ़ौरन उसको क्लिक कर सकें। इसके साथ साथ मैंने इसकी अंडरस्टैंडिंग को बेहतर करने के लिए, आपके इंटरेस्ट को बहाल करने के लिए मैंने पिक्चर्स भी शामिल की हैं मुख्तलिफ बीमारियों से एसोसिएटेड। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने कुछ ये पिक्चर्स दी हैं, इसी तरह की ये सारी पिक्चर जो है ये मुख्तलिफ डिजीज से रेलिवेंट हैं, और ये वाली चीज़ें जो है आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगी। और मुझे यकीन है कि आज का सेशन देखने के बाद विटामिन्स उससे रेलिवेंट जो डिजीज़ हैं उसकी अंडरस्टैंडिंग आपकी बिल्कुल क्लियर हो जाएगी, और एग्जामिनेशन में कोई भी क्वेश्चन जो इससे रेलिवेंट होगा तो आप वो फ़ौरन क्रैक कर लेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस सेशन को। सबसे पहले जो विटामिन है उसका नाम है विटामिन ए। विटामिन ए का केमिकल नेम है रेटिनोल, और इसकी डेफिशिएंसी से जो बीमारी होती है उसमें दो बड़ी फेमस बीमारी है, ज़ेरोप्थेल्मिया एंड नाइट ब्लाइंडनेस। नाइट ब्लाइंडनेस ऐसी कैफियत को कहते हैं जिसमें कम रोशनी या रात के वक्त जो है वह नजर नहीं आता, जबकि ज़ेरोप्थेल्मिया नाइट ब्लाइंडनेस की ही डेवलप फॉर्म है। ये बीमारियां जो है डिफेक्ट ऑफ कॉर्निया यानी कॉर्निया के डिफेक्ट की वजह से होती हैं, जबकि इस बीमारी से जो मुतासरा शख्स होता है या आंख होती है उसमें वाइट स्पॉट्स जो है वो वाज़े तौर पर देखे जा सकते हैं। विटामिन ए की डेफिशिएंसी क्यों होती है? ये जब हम लिक्विड्स न्यूट्रिएंट्स कम मिकदार में इनटेक करते हैं तो उसकी वजह से होती है। हमारे जिस्म में जो चर्बी है वो अच्छी तरह अब्जॉर्ब नहीं हो पाती तो उसकी डेफिशिएंसी से विटामिन ए जो है वो मंतज होती है, जबकि हमारा लिवर अगर प्रॉपर तौर पर फंक्शन नहीं करता तो उससे भी विटामिन ए की डेफिशिएंसी वाकई हो सकती है। विटामिन ए की डेफिशिएंसी हमारे इम्यून सिस्टम को, कुव्वते जो मुदाफ़ियत है उसको मुतासर करती है, जबकि आंखों से मुताल्लिक बहुत सारी इफेक्ट्स और असरात विटामिन ए की डेफिशिएंसी से होते हैं। यहाँ पे हम देख सकते हैं विटामिन ए की डेफिशिएंसी से आंखों को किस तरह मुतासर हुआ। तो इससे अगर आंख में हम देखते हैं तो हमें बल्जिंग नजर आती है, कॉर्निया में डिफेक्ट नजर आते हैं। इस तरह इस वाली पिक्चर में हम देख सकते हैं कि वाइट स्पॉट्स इस एरिया में हमें नजर आते हैं। तो आंखों से मुताल्लिक जो है जो बीमारियां हैं, जो प्रॉब्लम्स हैं वो विटामिन ए की डेफिशिएंसी से होते हैं। नेक्स्ट इज विटामिन डी। विटामिन डी वाज डिस्कवर्ड इन 1920 और इसका केमिकल नेम है कॉल्सिफेरॉल। अगर आप इस नाम को हमेशा के लिए याद करने चाहते हैं तो आपने इसके लिए डीसी की एब्रिविएशन को याद रखना है। डीसी जनरली स्टैंड्स फॉर डिप्टी कमिश्नर, लेकिन यहाँ पे आपने इसको डी फॉर विटामिन डी और सी फॉर कॉल्सिफेरॉल के तौर पर ज़हनशीन करना है। इसकी डेफिशिएंसी से जो बीमारी होती है उसे रिकेट्स कहते हैं, ऑस्टियोमेलेसिया एंड ऑस्टियोपोरोसिस। दीज आर दी थ्री डिजीज which are associated with the deficiency of vitamin D. विटामिन डी मजबूत हड्डियों के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, जबकि ये हमारी खुराक में जो कैल्शियम है उसको यूज करने के लिए भी बड़ा हेल्पफुल होता है। ये इंसान की जो हड्डियां होती हैं उनके जो टिश्यूज होते हैं उनको प्रॉपरली उनकी न्यूट्रिशन नहीं होने देती, प्रॉपरली मिनरलाइज नहीं होने देती, उनकी ग्रोथ को मुतासर करती है। लिहाजा जब हड्डियों की ग्रोथ मुतासर होती है उनके टिश्यूज के प्रॉपर मिनरलाइजेशन ना होने के बायस, तो उससे हमारी हड्डियों की नशोनुमा नहीं हो पाती और हड्डियां खोखली हो जाती हैं, बोन जो है वो सॉफ्ट हो जाती हैं। और जब इंसानी हड्डियां मुतासर होती हैं तो जाहिर है उससे इंसान का पूरा बॉडी स्ट्रक्चर मुतासर होता है, और इंसान का जो स्केलेटल है, इंसान का जो बॉडी स्ट्रक्चर है वो डीफॉर्म हो जाता है। यहाँ आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए मैं दिखाया हूँ, यहाँ पे नॉर्मल एनाटॉमी हम देख सकते हैं हड्डियों की, इंटरनल एनाटॉमी या आउटरनल स्ट्रक्चर कैसा है। तो अंदरूनी तौर पर भी देखे जा सकते हैं कि हड्डियां बिल्कुल साफ नजर आती हैं, इनमें कोई क्रैक्स नहीं है, इनमें कोई डिफॉर्मेशंस नहीं है, ये प्रॉपर हैं, फिल्ड भी हैं और प्रॉपर शेप में हैं। जबकि रिकेट से मुतासरा जो हड्डियां होती हैं उनका इंटरनल स्ट्रक्चर यहाँ हम देखते हैं तो हमें वाज़ेह तौर पर इसमें होल्स या क्रैक्स या खुरदरी नजर आती हैं। तो ये बेसिकली रिकेट्स है जो इंटरनली हड्डियों को इस तरह मुतासर करती है। ये तो ही हड्डियों की इंटरनल सिचुएशन। बाहर से हम देखते हैं जो इंटरनल जब हड्डियां मुतासर होती हैं तो ज़ाहिर है बॉडी स्ट्रक्चर जो उसका
اس متاثر ہوتا ہے، اور وہ ہم اس تصویر میں واضح طور پر دیکھ سکتے ہیں کہ جب ہمارا ہڈیوں کا سٹرکچر متاثر ہوتا ہے، اس سے ہمارے جو میجر اعضاء ہیں، جو میجر ہڈیاں ہیں، وہ جو ہے متاثر ہوتی ہیں، تو اس سے ہمارے اعضاء جو ہے وہ مڑ جاتے ہیں. یہاں ہم ٹانگوں میں واضح طور پر دیکھ سکتے ہیں، اسی طرح بازو میں نظر آتے ہیں، یہ ٹیڑھے ہو جاتے ہیں. عموماً یہ بچوں میں زیادہ کامن ہوتی ہے، لیکن بڑوں میں بھی بیماری ہو سکتی ہے. نیکسٹ از وائٹامن ای. وائٹامن ای کا کیمیکل نیم ہے ٹوکوفیرول، اور اگر آپ اس سے وائٹامن کو ہمیشہ کے لیے یاد کرنا چاہتے ہیں تو آپ نے اس کو ای ٹیک کی ابریویشن کے ساتھ آپ نے اس کو یاد کرنا چاہیے، اور ای ٹیک جو ہے وہ اسٹینڈ فار ای فار وائٹامن ای، وائل ٹیک کو آپ نے ٹوکو کے ساتھ ایسوسیٹ کر کے وائٹامن ای کے نام کو یاد کرنا ہے. مجھے یقین ہے کہ ای ٹیک سے آپ وائٹامن ای کو کبھی بھی نہیں بھول پائیں گے. اس کی ڈیفیشنسی سے جو میجر پرابلمز ہوتی ہیں وہ اسٹیریلٹی اینڈ سیکسول پرابلم ہوتی ہیں، یعنی آپ کا جو پروڈکشن ہوتی ہے، جو فردر پروڈکشن ہے، ڈیولپمنٹ آف پروڈکشن ہے، وہ متاثر ہوتی ہے. جب سے سیکس سے ریلیٹڈ پرابلم بھی جو اس سے ریلیونٹ بھی ہیں وہ بھی اس سے متاثر ہوتے ہیں. اب یہ بیماری کیوں ہوتی ہے؟ جو ڈیولپنگ کنٹریز ہیں ان میں ان ایڈیکویٹ ڈائٹری انٹیک، جب خوراک مناسب طور پر یا مناسب طور پر نہیں ملتی تو اس سے یہ ڈیولپنگ کنٹریز میں میجر کاز ہے وائٹامن ای کی ڈیفیشنسی کا. جبکہ ڈیولپ کنٹریز میں جو فیٹ ابزارپشن ہے وہ پراپر نہیں ہوتی، یعنی چربی مناسب طور پر حل نہیں ہوتی یا چربی انسان کے جسم میں زیادہ ہو جاتی ہے. تو ان دونوں وجوہات کی وجہ سے یہ وائٹامن ای کی ڈیفیشنسی سے پرابلمز ہو سکتی ہیں. یہ والی پرابلم فردر چل کے انیمیا اور نروس سسٹم کو متاثر کرتے ہیں. تو یہاں پہ ہم جو وائٹامن ای کی ڈیفیشنسی سے جو بیماریاں ہوتی ہیں اس کے کازز کو اور اس کے جو اثرات ہوتے ہیں وہ واضح طور پر تصویر میں دیکھے جا سکتے ہیں. اگر یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں تو اس کے علاوہ وائٹامن ای کیسے متاثر کرتا ہے، یہ ٹیشو کی ہیلنگ میں جو ہے وہ اس سے پرابلم ہوتی ہے. بالوں کے حوالے سے وائٹامن ای کی ڈیفیشنسی لاس آف ایئر اینڈ ڈرائینس آف ایئر کا باعث بنتی ہے. جبکہ گیسٹرو انٹسٹائنل ڈیزیز یعنی معدے سے متعلق پرابلم بھی وائٹامن ای کی ڈیفیشنسی سے ہو سکتی ہیں. لیگ کریمپس اور مسکولر ویکنس، یہ ساری کی ساری چیزیں وائٹامن ای کی ڈیفیشنسی سے ایسوسیٹڈ. نیکسٹ از وائٹامن کے. وائٹامن کے جو واز ڈسکورڈ ان 1929، 1929 میں یہ وائٹامن ڈسکورڈ ہوا تھا اور اس کا کیمیکل نیم ہے فائلوکوینائن. اگر آپ اس کو ہمیں لمبے عرصے کے لیے یاد کرنے چاہتے ہیں تو آپ نے اس کو فائلوکینائن کے طور پر آپ نے اس کو یاد کرنا ہے، اور جب کے کا نام آئے گا تو آپ نے فوراً سے یاد کر لینا ہے کہ جناب کے کا مطلب تھا وائٹامن کے. اس کی ڈیفیشنسی سے بڑی فیمس بیماری ہوتی ہے جسے ہیموریج کہتے ہیں، اینڈ ہیموریج از ایکسیسو اینڈ نان سٹاپ بلیڈنگ. انسانی جسم میں جو وائٹامن کے ہوتا ہے وہ بلڈ کلوٹنگ میں مدد کرتا ہے، یعنی اس سے بلڈ کلوٹ ہوتا ہے. جب وائٹامن کے کی ڈیفیشنسی ہوتی ہے تو ظاہر ہے اس سے بلڈ کلوٹنگ نہیں ہوتی، اور جب بلڈ کلوٹ نہیں ہوتا تو اس سے بلڈ جو ہے وہ بہت زیادہ پتلا ہو جاتا ہے، اور جب انسانی جسم میں کسی جگہ سے کہیں کٹ لگ جاتا ہے یا خون بہنا شروع ہو جاتا ہے تو وہ پھر خون نان سٹاپ ہو جاتا ہے، وہ اس سے رکتا نہیں ہے. تو یہ وائٹامن کے اور اس سے ایسوسیٹڈ ڈیزیز ہے. یہ نیو بورن میں کافی کامن ہوتی ہے، جبکہ اس کے علاوہ یہ جلد کے اوپر جو ہے وہ بلیڈنگ کے علاوہ بروزنگ کا بھی باعث بنتی ہے، اور سیویئر کیسز میں آپ کے برین میں بھی بلیڈنگ ہو سکتی ہے. نیکسٹ از وائٹامن سی. وائٹامن سی واز ڈسکورڈ ان 1912 اور اس کا کیمیکل نیم ہے اسکاربک ایسڈ. آپ اس کو لمبے عرصے تک یاد کرنا چاہتے ہیں تو ایک تو یہاں پر بھی آپ دیکھیں، یہاں پہ بھی ہمیں سی نظر آتا ہے، یہاں پہ بھی سی نظر آتا ہے. تو یہ سی کی ایسوسیشن جو بن رہی ہے یہاں پر یہ بڑی امپورٹنٹ ہے. دوسری، جب آپ اسکاربک ایسڈ کو آپ جب پروناؤنس کرتے ہیں تو اس میں سی کی ایک آواز نکلتی ہے، لہٰذا آپ نے ان چیزوں کو ایسوسیٹ کر کے وائٹامن سی کو ہمیشہ کے لیے یاد کرنا ہے. اس کی ڈیفیشنسی سے بھی بڑی فیمس ڈیزیز ہوتی ہے جسے اسکروی کہتے ہیں، اور اتفاق سے اسکروی میں بھی سی کا جو الفابیٹ ہے وہ پایا جا رہا ہے، اور سی کو بھی اس کو بھی جب ہم پروناؤنس کرتے ہیں تو سی کی وائس نکلتی ہے اسکروی. تو سی جو ہے وہ بڑے واضح ہے. تو یہ تینوں بڑے جو ہے بیلنس کمبینیشن ہے، وائٹامن سی، اسکاربک ایسڈ، اسکروی. وائٹامن سی کی ڈیفیشنسی سے مختلف چیزیں ہیں وہ ایسوسیٹڈ ہیں. اس میں جسم میں ویکنس ہو سکتی ہے، انیمیا بھی وائٹامن سی کی ڈیفیشنسی سے ہو سکتا ہے، گم ڈیزیز ابھی بہت کامن ہے وائٹامن ڈی کے حوالے سے، جبکہ اسکن کی پرابلم بھی وائٹامن سی کی ڈیفیشنسی سے ایسوسیٹڈ ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وائٹامن سی اور اسکروی ایک سے زیادہ پرابلمز کا باعث بنتا ہے. ایگزامینیشن پوائنٹ آف ویو سے ان میں سے کوئی بھی چیز کسی طرح سے بھی آپ کو پوچھی جا سکتی ہے، لیکن آپ نے اس حوالے سے اچھی طرح اویئر ہونا ہے کہ یہ ساری چیزیں وائٹامن سی سے ریلیونٹ ہیں. اب وائٹامن سی کی اہمیت جسم میں اس حوالے سے ہے کہ یہ کولاجن بنانے میں جو بڑا امپورٹنٹ ہے. کولاجن ایک بڑا امپورٹنٹ جو ہے کمپوننٹ ہے جو کنیکٹیو ٹیشوز کو بناتا ہے، اور کنیکٹیو ٹیشوز آپ کو پتا ہے کہ ہمارے جسم میں
چیزوں کو، مختلف آرگنز کو، ہڈیوں کو آپس میں کنیکٹ کرتے ہیں، جوڑنے کو مدد دیتے ہیں۔ جب وائٹامن سی جو ہے وہ کولاجن نہیں بناتا یا اس کی ڈیفیشنسی ہوتی ہے تو ظاہر کولاجن نہیں بنے گا، اور جب کولاجن میں پرابلم ہوگی تو آپ کے کنیکٹیو ٹیشوز میں پرابلم آتی ہے، اور جب کنیکٹیو ٹیشوز میں پرابلم ہوگی تو یہ کنیکٹڈ ہیں آپ کی باڈی اسٹرکچر کے ساتھ، اس کی فارمیشن کے لیے بھی اور اس کی سپورٹ کے لیے بھی کنیکٹیو ٹیشوز بڑے امپورٹنٹ ہوتی ہیں، تو اس سے آپ کی باڈی کی پورے اسٹرکچر پر مختلف جگہوں پر مختلف جو ہے طریقے سے اس کے اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ وائٹامن سی اور کولاجن جو ہے یہ بلڈ ویسلز کے لیے بھی بڑے امپورٹنٹ ہوتے ہیں۔ تو یہاں ہمیں پتہ چلا کہ وائٹامن سی بڑا امپورٹنٹ جو ہے وائٹامن ہے، اس سے ایک سے زیادہ پرابلمز مختلف طریقوں سے ہو سکتے ہیں، تو یہ ساری کی ساری چیزیں وائٹامن سی کے ساتھ ایسوسیٹڈ ہیں۔ یہاں پہ اس تصویر میں ہم دیکھ سکتے ہیں وائٹامن سی کی ڈیفیشنسی سکن کو متاثر کرتی ہے، تو یہاں واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے۔ ایگزامینیشن میں اگر آپ سے پوچھا جائے تو آپ نے فوراً اس کو کلک کرنا ہے کہ وائٹامن سی ایسوسیٹڈ ود ڈیفیشنسی آف وائٹامن سی۔ یہاں پہ ہم ویکنیسز اور انیمیا سے متعلق جو بھی تصویر کشی ہے اس کو واضح طور پر ہم دیکھ سکتے ہیں، جبکہ ہمارے جسم کے دیگر جو کنیکٹیو ٹیشوز کی وجہ سے جو پرابلمز ہوتے ہیں، انیمیٹک پرابلم ہے، کنیکٹیو ٹیشوز کی وجہ سے جو پرابلم ہے، وہ سارے کے سارے سمٹمز جو ہے ان تصویر میں ہم دیکھ سکتے ہیں۔ جبکہ یہاں پر ہم دیکھتے ہیں جو ٹیتھ کے ہمارے پاس 3 پکچرز ہیں، یہ والی پکچر جو ہے یہ بالکل کمپلیٹ اینڈ ہیلدی ٹیتھ ہے، ہم دیکھ سکتے ہیں بالکل بیلنس میں بھی ہے اور کمپلیٹ ہے۔ اس پکچر کو ہم دیکھتے ہیں تو یہاں ہمیں لگتا ہے کہ ٹیتھ جو ہے ان کی سائڈیں جو ہے وہ بھرنا شروع ہو گئی ہیں، ان میں دراڑیں پڑنا شروع ہو گئی، جبکہ گمز بھی ہم دیکھتے ہیں تو اس میں بھی ہمیں کچھ جو ہے ریڈشنس نظر آتی ہے، تو یہ سیکنڈ فارم ہے ڈیفارمیشن کی ہیلدی فارم کے بعد۔ جبکہ تیسری اس پکچر میں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ ایک تو دانت گر بھی چکے ہیں، جو ہیں ان کی بھی جو ہے وہ کمپلیٹ جو ہے وہ نہیں ہے، جبکہ مسوڑے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں بہت زیادہ متاثر ہیں، تو یہ ساری کی ساری چیزیں وائٹامن سی اور اس کی ڈیفیشنسی سے ایسوسیٹڈ ہیں۔ اس حوالے سے ایگزامینیشن میں کوسچن بھی کافی دفعہ آتا ہے کہ وچ وائٹامن کازز ٹیتھ ڈیزیز، تو آپ نے اس تصویر کو آپ نے دیکھ لیا اور مجھے یقین ہے کہ آپ یہ والا کوسچن ہمیشہ کے لیے اچھی طرح کریکٹ کر لو گے۔ نیکسٹ از وائٹامن B1، وائٹامن بی بھی اس کو کہتے ہیں اور اس کا کیمیکل نیم ہے تھیامین۔ تھیامین اس کا کیمیکل نیم ہے، 1912 میں یہ ڈسکور ہوا تھا، اور اگر آپ اس وائٹامن کو یاد کرنا چاہتے ہیں تو آپ نے اس کو تھیامائن کے طور پر یاد رکھنا ہے، اور مائن کو جب آپ یاد رکھیں تو مائن کا مطلب ہوتا ہے میں یا مائی سیلف، مائن کا مطلب ہوتا ہے میں یا مائی سیلف، تو آپ نے مائی سیلف کو 1 کے ساتھ ایسوسیٹ کرنا ہے۔ اس کو ایسوسیٹ کیوں کرنا ہے جناب؟ ہر آدمی اپنے آپ کو نمبر 1 سمجھتا ہے، تو آپ نے اپنے آپ کو نمبر 1 سمجھتے ہیں، لیکن اس کو آپ نے 1 کے ساتھ ایسوسیٹ کرنا ہے B1 کے ساتھ، ٹھیک ہے؟ تو یہ مائن اور 1 کی ایسوسیشن کو وائٹامن کے کانسیپٹ میں آپ نے وائٹامن B1 کے ساتھ ایسوسیٹ کرنا ہے، اور تھیامین کو آپ نے تھیامائن کے طور پر یاد رکھنا ہے، تاکہ اس کا کیمیکل نیم آپ کے ذہن میں ہمیشہ کے لیے یاد رہے۔ اس کی ڈیفیشنسی جو بیماری ہوتی ہے اسے بیری بیری کی بیماری کہتے ہیں، اور اتفاق سے یہ بھی بی سے سٹارٹ ہو رہی ہے، تو یہ کافی ساری ریزمبلنس ہے جو آپ کی یاد کرنے کے لیے آپ کی بڑی ہیلپ فل ہوگی۔ تو بیری بیری بی سے سٹارٹ ہو رہا ہے، جبکہ بی وائٹامن بی سے سٹارٹ ہو رہا ہے، تو یہ بی کی ایسوسیشن جو ہے وہ بڑی ہیلپ فل ہے۔ بیری بیری جو ہے یہ 2 طرح کی ہوتی ہے، ایک ویٹ بیری بیری جبکہ ایک ہے ڈرائی بیری بیری۔ جو ویٹ بیری بیری ہے یہ ہارٹ اور سرکولیٹری سسٹم کو متاثر کرتی ہے، یعنی ہمارے دل کو اور ہمارے نظام خون کو متاثر کرتی ہے، اور اگر بیری بیری کی بیماری ڈرائی بیری بیری ایکسٹریم کیسز میں جاتی ہے تو یہ ہارٹ فیلئر کا باعث بنتی ہے، جبکہ ڈرائی بیری بیری ہمارے نروس سسٹم کو متاثر کرتی ہے، اور جب انسان کا نروس سسٹم سے متاثر ہوتا ہے تو اس کے جو مسکولر اسٹرینتھ ہوتی ہے، جو مسکولر جو سسٹم ہوتا ہے وہ متاثر ہوتا ہے، اور جب انسان کے مسلز کام کرنا چھوڑ جاتے ہیں تو انسان کیا ہو جاتا ہے؟ پیرالائز ہو جاتا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ایک دوسرے کے ساتھ ریلیونٹ ہیں، دل اور دماغ کا آپس میں تعلق ہے، اور پھر اسی طرح مسکولر سسٹم کا مختلف آرگن کے ساتھ تعلق ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ بیری بیری انسان کو ایک سے زیادہ طریقوں سے متاثر کرتے ہیں۔ یہاں پہ ہم تصویر میں دیکھ سکتے ہیں جتنی بھی اس سے ریلیونٹ جو پرابلمز ہیں وہ ان کو بڑے واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے، یعنی کہ دیکھیں یہاں ہاتھ مڑ جاتے ہیں، اس کے علاوہ پاؤں میں بھی مڑ جاتے ہیں، مسکولر یہ نمنس آف فیٹ یعنی پاؤں کا سن ہو جانا، چونکہ مسل جب آپ کے کام نہیں کریں گے تو اس سے آپ کے جسم میں پرابلم ہوتی ہے۔ اسی طرح برننگ اور ٹوئنکلنگ یعنی چوبن محسوس کرنا، جلن محسوس کرنا مسلز میں، ہڈیوں میں، پینفل ٹینڈن مسلز، تو یہاں پہ بھی نیچے والے حصے میں پرابلم ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ ایبلٹی ٹو اسپیک یعنی انسان بولنے کے قابل بھی نہیں رہتا۔ تو یہ ساری کی ساری گریٹ ویکنیسز کو بھی ہم دیکھ سکتے ہیں، تو یہ ساری کی ساری چیزیں بیری بیری سے ریلیونٹ ہے، اور بیری بیری چونکہ انسان بڑے آرگن کو آپ کے
ہارٹ اور سرکولیٹری سسٹم، نروس سسٹم کو متاثر کرتا ہے، لہٰذا یہ بیری بیری کی بیماری انسان کے پورے جسم پر بڑے سویر قسم کے اثرات مرتب کرتی ہے، جبکہ آؤٹرنلی اگر آپ دیکھیں تو اس سے متاثرہ شخص کچھ اس طرح کی کیفیت میں مبتلا ہوتا ہے۔ تو these were the disease and causes and symptoms of vitamin B and beriberi. Next is vitamin B2. وائٹامن B2 was discovered in 1920 اور اس کا کیمیکل نیم ہے رائبوفلیون۔ اگر آپ اس کو یاد کرنا چاہتے ہیں لمبے عرصے تک ہمیشہ کے لیے تو آپ نے اس کو رائبو کی جگہ رائی 2 فلیون کے طور پر آپ نے اس کو یاد کرنا ہے، یا آپ نے اس کو رائی بائی فلیون کے طور پر یاد کرنا ہے۔ 2 اور بائی کا مطلب بھی ہوتا ہے انگلش میں 2، جیسے بائی لنگول، بائی انول، تو بائی کا مطلب ہوتا ہے 2۔ تو اسی طرح اگر آپ اس کو رائی بائی فلیون کے طور پر یاد رکھیں گے تب بھی آپ اس کو یاد کر لیں گے، اور اگر آپ رائی 2 فلیون کے طور پر یاد رکھنا چاہیں تو تب بھی آپ کا اس کے کیمیکل نیم کو یاد رکھیں گے۔ وائٹامن بی ڈسکور ہوا تھا 1920 میں، اس کو آئسولیٹ 1933 میں کیا گیا تھا، جبکہ اس کا استعمال جو ہے 1935 سے شروع ہوا۔ تو یہ تینوں کی تینوں جو ڈیٹس ہیں، وہ ایئرز ہیں، وہ وائٹامن B2 کے ساتھ ایسوسیٹڈ ہیں۔ آپ نے اس حوالے سے کنفیوز نہیں ہونا۔ ایگزامینیشن پوائنٹ آف ویو سے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس طرح کے کوسچن بہت کم آتے ہیں جس میں ایک سے زیادہ ایئرز ہوتے ہیں، زیادہ تر اس طرح کے کوسچن آتے ہیں جہاں پر کوئی ایک ایئر ہوتا ہے یا کنسنسس ہوتا ہے۔ یہاں صرف میں نے اپنے جنرل اویئرنس کے حوالے سے یہاں پر دیا ہے تاکہ آپ اس حوالے سے اس انفارمیشن کو گریسپ کر سکیں۔ اس کی ڈیفیشنسی سے جو بیماری ہوتی ہے اس سے سٹومیٹائٹس کہتے ہیں، اور یہ لپس کے حوالے سے ہوتی ہے۔ اینگولر سٹومیٹائٹس یہ بھی آپ کے لپس کے حوالے سے ہے۔ سکن ریشز ہوتے ہیں اور ایچنگ آف اینڈ واٹرنگ آف آئز۔ اس کی جو پہلی بیماری ہے اسے سٹومیٹائٹس کہتے ہیں، اور سٹومیٹائٹس ہوتا ہے کریکس ان لپس، یعنی یہ لپس کا پھٹ جانا، ان میں کریکس پڑ جانا، تو اس کیفیت کو کیا کہتے ہیں؟ سٹومیٹائٹس کہتے ہیں۔ اس کے علاوہ ریڈ ٹونگ یعنی زبان سرخ ہو جاتی ہے، گلے میں درد ہوتا ہے، یہ ساری کی ساری چیزیں سٹومیٹائٹس کے زمرے میں آتی ہیں۔ جو لپس میں چیپڈ اینڈ فشرڈ لپس، اس کا مطلب ہوتا ہے کہ جو لپس ہوتے ہیں وہ ڈرائی ہو جاتے ہیں، کھردرے ہو جاتے ہیں، خشک ہو جاتے ہیں، اور میڈیکل لینگویج میں اس کو چیلوسس کہتے ہیں۔ تو چیلوسس کی ڈیزیز بھی وائٹامن B2 کی ڈیفیشنسی سے ہوتی ہے۔ یہ چیلوسس بھی نام آ سکتا ہے، جبکہ آپ کو لپس کریک یا فشرڈ لپس یا چیپڈ لپس کے نام سے بھی آ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ماؤتھ کے جو کارنر ہوتے ہیں ان میں انفلیمیشن ہوتی ہے، ان میں سوجن پڑ جاتی ہے، جو کہ یہاں ہم واضح طور پر دیکھ سکتے ہیں، اور اس چیز کو کیا کہتے ہیں؟ اینگولر سٹومیٹائٹس کہتے ہیں۔ اگر ایگزامینیشن میں اینگولر سٹومیٹائٹس آئے یا کارنر آف ماؤتھ یا انفلیمیشن آف کارنر آف ماؤتھ آئے تو آپ نے فوراً سے وائٹامن B2 کو جو ہے وہ کریک کرنا ہے۔ آئلی سکنز اینڈ رشنز آن دا سکن آف کارنرز آف لپس، یہ ساری چیزیں بھی وائٹامن B2 کی ڈیفیشنسی سے ایسوسیٹڈ ہیں، جبکہ اس کے علاوہ ایچنگ آف آئیز اینڈ واٹرنگ اینڈ بلڈ شوٹ اینڈ سینسٹیو ٹو لائٹ، یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہے آنکھوں سے متعلق ہیں، یعنی آنکھوں میں جو ہے وہ چبھن ہوتی ہے، آنکھوں سے پانی نکلتا ہے، آنکھیں سرخ ہو جاتی ہیں، جبکہ زیادہ روشنی میں آنکھیں جو بہت سینسٹیو ہو جاتی ہیں، تو یہ ساری چیزیں وائٹامن B2 کی ڈیفیشنسی سے ہوتی ہیں۔ یہاں ہم پکچرز میں دیکھ سکتے ہیں، یہ ٹونگ کے حوالے سے کہ ریڈشنس آف ٹونگ اینڈ پینفلنس آف ٹونگ دیکھے جا سکتے ہیں۔ یہ سٹومیٹائٹس ہے جسے آپ کے لپس جو ہے وہ کھردرے ہو جاتے ہیں، خشک ہو جاتے ہیں، اور ان میں کریکس پڑ جاتے ہیں، جبکہ یہ اینگولر سٹومیٹائٹس ہے، انفلیمیشن آف ماؤتھ کارنرز۔ یہ چیزیں یہاں پہ ہم واضح طور پر دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہے وائٹامن B2 کی ڈیفیشنسی سے ایسوسیٹڈ ہے۔ نیکسٹ از وائٹامن B3۔ وائٹامن B3 کا کیمیکل نیم ہے نیاسین، اور اگر آپ اس نام کو یاد کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس کو نیاتین کے نام سے یاد رکھیں۔ تین جو ہے وہ اردو میں جو ہے وہ 3 کو بولتے ہیں، تو وہ یہ وائٹامن B3 کے لیے آپ اس کو ایسوسیٹ کر کے نیاتین کے طور پر یاد رکھیں گے تو یہ آپ کو کبھی بھی نہیں بولے گا۔ اس کی ڈیفیشنسی سے بیماری ہوتی ہے، اسے پیلاگرا کہتے ہیں، جبکہ پیلاگرا جو ہے وہ ڈرمیٹائٹس، ڈائریا اور ڈائمینشیا کا مرکب ہے۔ اس کی ڈیفیشنسی سے جو سکن پرابلمز ہوتی ہیں، انفلیمیشن آف سکن ہوتی ہے، ڈائریا جو ہے لوز موشن کو کہتے ہیں، اور جبکہ انفلیمڈ یا انفلیمیشن آف سکنز اور سکن پرابلمز آر ڈرمیٹائٹس، جبکہ ڈائمینشیا جو ہے وہ مائنڈ سیکنس کو کہتے ہیں، نروس سسٹم کا ڈس آرڈر ہوتا ہے۔ تو یہ تینوں چیزیں پیلاگرا کے زمرے میں آتی ہیں، اور یہ تینوں چیزیں تینوں طریقے سے انسانی جسم کو متاثر کرتی ہیں۔ یہاں پہ ہم دیکھ سکتے ہیں سکن پرابلم جو ہے وہ کس طرح ہوتے ہیں، یہ واضح طور پر نظر آتے ہیں۔ یہاں میں بھی تصویر میں سکن سے ریلیونٹ چیزیں جو ہے وہ بہت آسانی کے ساتھ دیکھی جا سکتی ہیں۔ تو پیلاگرا کو آپ نے B3 کے ساتھ ایسوسیٹ کرنا ہے، لیکن ذہن نشین یہ کرنا ہے کہ ڈائریا، ڈائمینشیا اور ڈرمیٹائٹس یہ ساری کے سارے بھی اسی کا حصہ ہیں۔
नेक्स्ट इज विटामिन B5। विटामिन B5 वाज डिस्कवर्ड इन 1933 और इसका केमिकल नेम है पेंटोथेनिक एसिड। इससे जो मुतासरा बीमारी है या इससे एसोसिएटेड बीमारी है उसका नाम है पैरेस्थीसिया। आपने इसको याद इस तरह करना है कि जनाब ये भी पी से स्टार्ट हो रही है और ये भी पी से स्टार्ट हो रहा है, तो ये पी की एसोसिएशन बड़ी अच्छी है, यहाँ पे बड़ी बैलेंस है और बड़ी हेल्पफुल है। लेकिन अगर आप इसके केमिकल नेम को याद रखना चाहते हैं तो आपने एक चीज़ को ध्याननशीन करना है कि विटामिन बी कॉम्प्लेक्स के सीरीज में विटामिन B5 वो पहला विटामिन है जिसके साथ एसिड का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है और ये पी से स्टार्ट हो रहा है। विटामिन बी कॉम्प्लेक्स की सीरीज में इसके बाद विटामिन B9 है जिसके साथ एसिड का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है फोलिक एसिड। तो ये दो ही विटामिन है बी कॉम्प्लेक्स सीरीज में जिनके साथ एसिड का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, जबकि पहला है विटामिन B5 जो कि पी लफ्ज़ के साथ इस्तेमाल हुआ है। तो इस तरह आप इसके केमिकल नेम को जो है वो याद कर सकते हैं। पैरेस्थीसिया के साथ साथ टीक, इंसोम्निया और डिप्रेशन का बायस भी बनती है। अब देखते हैं कि पैरेस्थीसिया किसे कहते हैं। अब नॉर्मल डर्मल सेंसेशन यानी इंसानी जिल्द जो होती है वो जब गैर मामूली तौर पर रिस्पॉन्स देना शुरू करती है, उसमें एहसास जो है वो गैर मामूली हो जाता है, तो इस कैफियत को पैरेस्थीसिया कहते हैं। यानी टिंगलिंग, प्रिंकलिंग, चिलिंग एंड बर्निंग एंड नम सेंसेशन ऑफ द स्किन, ये सारी की सारी चीज़ें, यानी चुभन महसूस होना, चुटकी सा महसूस होना, बहुत ठंडा हो जाना, जिल्द में जो है वो जलन का एहसास होना और जिल्द का सोजन यानी जिल्द का सुन हो जाना, ये सारी की सारी कैफियत जो है पैरेस्थीसिया के जुमरे में आती हैं। इसके साथ साथ विटामिन B5 की डेफिशिएंसी से थकन होती है, नींद जो है वो नहीं आती, इंसान में डिप्रेशन होता है, वॉमिटिंग हो सकती है, इसके अलावा स्टोमक पेन, बर्निंग ऑफ फीट्स एंड अपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन, ये सारी की सारी प्रॉब्लम्स विटामिन बी की डेफिशिएंसी से हो सकते हैं। यहाँ हम देखते हैं आपको इंसोम्निया और यहाँ पे हम डिप्रेशन की कैफियत देख सकते हैं, जबकि ये जो इंटरनली हमारे स्किन को जिस तरह मुतासर करती है जिसे हम कहते हैं अबनॉर्मल डर्मल सेंसेशन, ये सारी आप यहाँ देख सकते हैं कि किस तरह किसी इंटरनली हमारी स्किन में कोई प्रॉब्लम होती है और उससे पूरे हाथ में किसी बॉडी ऑर्गन में उससे सारे असरात मुरतब होते हैं। तो ये विटामिन B5 की डेफिशिएंसी से होती है और इसकी बीमारी का नाम है पैरेस्थीसिया। नेक्स्ट इज विटामिन B6। इट वाज डिस्कवर्ड इन 1934, 1934 में ये डिस्कवर हुआ था और इसकी डेफिशिएंसी से जो बीमारी होती है इसे पायरिडॉक्सिन कहते हैं। ये भी पी से स्टार्ट हो रही है लेकिन इसके साथ एसिड का लफ्ज़ नहीं है, तो ये पी के साथ जो शुरू होने वाले हैं ये दो ही विटामिन हैं, लेकिन B5 में जो है वो एसिड का लफ्ज़ उसके साथ आया है, जबकि इसके साथ एसिड का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं हुआ, ये पी से स्टार्ट हो रही है, लिहाजा इस तरह आपने इसको याद करना है। इसकी डेफिशिएंसी से दो बीमारियाँ होती हैं, जिसे पेरिफेरल न्यूरोपैथी जबकि दूसरी है माइक्रोसाइटिक एनीमिया। अब सबसे पहले हम देखेंगे माइक्रोसाइटिक एनीमिया किसे कहते हैं। तो इसको समझने के लिए जरूरी है कि सबसे हम पहले माइक्रो के लफ्ज़ जो है लफ्ज़ पे गौर करें। माइक्रो का मतलब होता है कोई छोटी चीज़, यानी एनीमिया की एक ऐसी चीज़ है जो किसी छोटी छोटी चीज़ों का बायस होता है। अब हम देखते हैं कि वो माइक्रो चीज़ है क्या जो एनीमिया का बायस बनती है। तो जनाब माइक्रोसाइटिक एनीमिया की ऐसी किस्म है जिसमें जो रेड ब्लड सेल्स होते हैं वो प्रेजेंस उनकी बड़ी स्मॉल होती है, यानी छोटे छोटे वो होते हैं, तो इस कैफियत को माइक्रोसाइटिक एनीमिया कहते हैं। जबकि ये बीमारी आयरन डेफिशिएंसी की वजह से होती है, यानी रेड ब्लड सेल्स का छोटा होना माइक्रोसाइटिक एनीमिया का बायस बनता है। आगे चलकर हम मैक्रोसाइटिक और मेगालोब्लास्टिक एनीमिया को भी देखेंगे, लेकिन यहाँ पे माइक्रो का मतलब है छोटा, यानी प्रेजेंस ऑफ स्मॉल रेड ब्लड सेल्स इज माइक्रोसाइटिक एनीमिया। नेक्स्ट इज पेरिफेरल न्यूरोपैथी। पेरिफेरल नर्व्स क्या होती हैं? पेरिफेरल नर्व्स ऐसी होती हैं जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम का तो हिस्सा होती हैं, लेकिन ये सेंट्रल नर्वस सिस्टम से बाहर वाक़ होती हैं, यानी उनके बाहर वाक़ होती हैं, उनकी जिस्म के और हिस्सों में वाक़ होती हैं, और इनका काम ये होती है कि ये मैसेजेस भेजती हैं सेंट्रल नर्वस सिस्टम को। तो विटामिन B6 की डेफिशिएंसी जहाँ माइक्रोसाइटिक एनीमिया का बायस बनती है, वहाँ हमारी पेरिफेरल नर्व्स को भी मुतासर करती है। तो दीज टू आर वेरी फेमस एंड वेरी यूनिक प्रॉब्लम्स एंड डिजीज विच आर एसोसिएटेड विद द डेफिशिएंसी ऑफ विटामिन B6, that is peripheral neuropathy and microcytic anemia. Next is vitamin B7. B7 was discovered in 1931 और इसकी का केमिकल नेम है बायोटीन। अब आपने इसको याद इस तरह करना है कि बायो फॉर लाइफ एंड द स्टडी ऑफ लाइफ इज बायोलॉजी। और जब हम बायोलॉजी के लफ्ज़ पे गौर करते हैं तो उसमें 7 अल्फ़ाबेट्स हैं, तो आपने बायो को बायोलॉजी के साथ और फिर बायोलॉजी के 7 वर्ड्स जो अल्फ़ाबेट्स हैं उसको आपने
B7 के साथ एसोसिएट करना है तो ये नाम आपको कभी भी नहीं बोलेगा। इसकी डेफिशिएंसी से पैरालिसिस होता है, दूसरा डर्मेटाइटिस होता है, जबकि तीसरा इसकी बीमारी होती है वो उसे एंटीराइटिस कहते हैं। अब हम देखते हैं कि पैरालिसिस कैसे कहते हैं, लॉस ऑफ मसल फंक्शंस, यानी इंसानी जिस्म में जो मसल्स होते हैं जब वो काम करना छोड़ देते हैं तो उससे जिस्म पैरालाइज हो जाता है। अब मसल्स काम करना क्यों छोड़ते हैं? मसल काम करना इसलिए छोड़ते हैं कि उनका जो कम्युनिकेशन होता है ब्रेन के साथ वो वीक हो जाता है, वो कमज़ोर हो जाता है, तो मसल्स को सही मैसेजेस नहीं मिलती। जब उनका राब्ता ख़त्म हो जाता है दिमाग के साथ को वो काम करना छोड़ देते हैं, और जब वो मसल्स इंसान के काम करना छोड़ जाते हैं तो इंसान पैरालाइज हो जाता है, वो फालिज का शिकार हो जाता है, वो जिस्म उसका काम करना छोड़ देता है। नेक्स्ट इज डर्मेटाइटिस। एक ऐसी कंडीशन है जिसमें स्किन रेड, स्वोलन एंड सूर हो जाती है। ये यहाँ पे हम देख सकते हैं कि स्किन की प्रॉब्लम है, ये कैसे स्किन में जो है रेडिश भी है, इसके अलावा यहाँ पे उस पे कुछ इरिटेशन के असरात भी वाज़ेह तौर पर देखे जा सकते हैं। तो ये डर्मेटाइटिस की कैफियत है। जबकि थर्ड वन इज एंटीराइटिस, दिस इज इन्फ्लेमेशन ऑफ स्मॉल इंटेस्टाइन। एंटीराइटिस किसे कहते हैं? ये छोटी आंत की बीमारी को एंटीराइटिस कहते हैं। और ये छोटी आंत की प्रॉब्लम या इन्फ्लेमेशन किस वजह से हो सकती है? ये वायरल की वजह से भी हो सकती है, वायरस की वजह से, और दूसरा या बैक्टीरिया की वजह से हो सकती है। तो ये तीनों डिजीज जो है यहाँ तस्वीर में हम देख सकते हैं, विटामिन B7 के साथ एसोसिएटेड, ये पैरालाइसिस है, ये डर्मेटाइटिस है, जबकि यहाँ पे छोटी आंत की जो बीमारी है इन्फ्लेमेशन ऑफ स्मॉल इंटेस्टाइन, इसे एंटीराइटिस कहते हैं। तो ये विटामिन B7 के साथ भी तीन प्रॉब्लम्स और डिजीज एसोसिएटेड हैं, पैरालाइसिस, डर्मेटाइटिस और एंटीराइटिस। इसको आपने अच्छी तरह ज़हनशीन करना है। नेक्स्ट इज विटामिन B9। B9 का जो है पीरियड वो 1931 से 43 तक है, यानी 31 से लेकर 43 तक मुख्तलिफ अदवार में मुख्तलिफ साइंटिस्ट ने इसकी डिस्कवरी और डेवलपमेंट में कंट्रीब्यूट किया है। तो ये पीरियड ऑफ टाइम इसी तरह रहेगा। इसकी डेफिशिएंसी से भी एनीमिया होता है, लेकिन ये वाला एनीमिया जो है ये मेगालोब्लास्टिक या मैक्रोसाइटिक एनीमिया है। यहाँ हम देखते हैं मेगालोब्लास्टिक का आगाज में जो है मेगा का लफ्ज़ है, जबकि यहाँ पे हम देखें तो मैक्रो, ये दोनों चीजें जो है ये किसी बड़ी चीज को के लिए डिनोट होती है, मेगा भी और मैक्रो भी। तो पता चला कि मेगालोब्लास्टिक या मैक्रोसाइटिक एनीमिया ऐसी चीज होती है जिसमें कोई बड़ी चीजें शामिल है। तो देखते हैं वो बड़ी चीजें क्या हैं। तो मेगालोब्लास्टिक एनीमिया एक ब्लड डिसऑर्डर है जिसमें रेड ब्लड सेल्स जो है उनकी तादाद एक तो कम होती है, जबकि ये ऐसी कैफियत है जिसमें बोन मैरो अबनॉर्मल, इमेच्योर और लार्ज रेड ब्लड सेल्स प्रोड्यूस करते हैं। यानी रेड ब्लड सेल्स जो प्रोड्यूस होते हैं कि उनकी तादाद कम होती है, नॉर्मल के मुकाबले में कम होती है, जबकि जो पैदा होते हैं रेड ब्लड सेल्स वो नॉर्मली लार्ज साइज होते हैं, इमेच्योर भी होते हैं और अबनॉर्मल होते हैं। जबकि मैक्रोसाइटिक एनीमिया भी तकरीबन इससे मिलती जुलती कैफियत का नाम है, अनयूजुअल अबनॉर्मल इमेच्योर रेड ब्लड सेल्स इज कॉल्ड मैक्रोसाइटिक एनीमिया। यहाँ इस पिक्चर में हम देख सकते हैं कि ये जो है मेगालोब्लास्टिक या मैक्रोसाइटिक एनीमिया से जो रेड ब्लड सेल्स होते हैं उनकी कैफियत ये नज़र आती है। यहाँ हम देखते हैं ये वाले जो है रेड ब्लड सेल नॉर्मल साइज में हैं, ये सही है, जबकि ये मेगालोब्लास्टिक या मैक्रोसाइटिक एनीमिया से मुतासर रेड ब्लड सेल्स हैं जो कि साइज में भी बड़े हैं और अब नॉर्मली उनकी शेप है। तो ये मेगालोब्लास्टिक या मैक्रोसाइटिक एनीमिया जो है उससे मुतासर रेड ब्लड सेल्स हैं। इसके अलावा आउटरनली हम बॉडी स्ट्रक्चर देखते हैं तो ये हेल्दी बॉडी स्ट्रक्चर है, जबकि ये फोलेट डेफिशिएंसी या विटामिन B9 की डेफिशिएंसी से जो मुतासरा शख्स है ये उसकी जिस्मानी कैफियत कुछ इस तरह मिलती जुलती है। नेक्स्ट इज विटामिन B12। इट वाज डिस्कवर्ड इन 1926। इसका केमिकल नेम है साइनोकोबालामिन। इसका केमिकल नेम साइनोकोबालामिन है, और इसको अगर आप याद करना चाहते हैं तो आपने इसको कोबारामिन के नाम से आपसे इसको याद करना है। 12 का मतलब उर्दू में होता है 12, तो या आपने इस तरह इसको याद करना है ताकि आप विटामिन B12 के केमिकल नेम को हमेशा के लिए याद कर सकें। इसकी डेफिशिएंसी से दो प्रॉब्लम्स होती हैं, एक है परनिशियस एनीमिया, दूसरा है मेगालोब्लास्टिक एनीमिया। मेगालोब्लास्टिक एनीमिया के हवाले से हम पहले ही देख चुके हैं कि बोन मैरो जब एबनॉर्मल, लार्ज एंड इमेच्योर रेड ब्लड सेल्स पैदा करते हैं तो उसे मेगालोब्लास्टिक एनीमिया कहते हैं। जबकि परनिशियस एनीमिया भी एक ऐसी कंडीशन है कि जिसमें काफ़ी तादाद में जो हेल्दी रेड ब्लड सेल्स होते हैं उनकी कमी होती है या उनकी प्रोडक्शन सही नहीं होती, तो इस कैफियत को परनिशियस एनीमिया कहते हैं। तो आपने माइक्रोसाइटिक,
मैक्रोसाइटिक मेगालोब्लास्टिक और पर्निशियस एनीमिया को अच्छी तरह जानिशिन करना है। जो माइक्रोसाइटिक एनीमिया है वो विटामिन B6 की डेफिशिएंसी से होता है, जबकि मेगालोब्लास्टिक और पर्निशियस एनीमिया विटामिन B12 की डेफिशिएंसी से होती है, जबकि मैक्रोसाइटिक और मेगालोब्लास्टिक एनीमिया B9 की डेफिशिएंसी से होता है। तो ये तीनों की चीजें आपने याद रखनी है। अगर आप इसको सिंप्लीफाई तौर पर याद रखना चाहते हैं तो आपने याद रखना है कि 6 जो है वो 9 और 12 दोनों से छोटा है, लिहाजा ये छोटी चीज को एसोसिएट है, वो माइक्रो चीज के साथ एसोसिएटेड है, बाकी चीजें बड़ी चीजों के साथ एसोसिएटेड है। दैट कम्स टू द एंड ऑफ दिस सेशन। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग। आने वाले सेशन में इस तरह की मजीद वीडियोस के साथ आपकी खिदमत में फिर हाजिर होऊंगा। फॉर मोर अपडेट्स एंड ट्यूटोरियल्स प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल द स्टडी ऑफ MCQs। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज।